Assalamu alaikum. Welcome to Rohani Diaries. I hope you're all well and doing great. थैंक यू सो मच जी, मेरी बहुत प्यारी प्यारी सिस्टर्स का जो मुझे बहुत अच्छा फीडबैक देती हैं और ख़ास तौर पे इंस्टाग्राम पे मुझसे बात करती हैं। और बहुत सारी मेरी सिस्टर दुआएं देने के साथ साथ बहुत से अपने मसाइल भी डिस्कस करती हैं। और अल्लाह ताला से मेरी यही दुआ है कि अल्लाह ताला सबकी ज़िंदगी में आसानियाँ लेकर आए, सबकी मुश्किलात को हल करे और जो चीज़ें हमारे बस में नहीं है उन्हें हमारे बस में कर दे, अपनी रहमत से, अपनी बरकत से, अपनी रहमतों की बारिश कर दे हम पे, हमारे सब बहन भाइयों पे और हमारे सब जानने वालों पे। तो जी आज मैं जो स्टोरी आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये है जी इर्तज़ा की। और इर्तज़ा लिखती हैं मुझे रावलपिंडी से, कहती हैं अस्सलाम वालेकुम आपी, मैं आपके साथ अपनी अस्तगफिरुल्लाह मेरे स्टोरी शेयर करना चाह रही हूँ। आपी उम्र में तो मैं आपसे बड़ी हूँ लेकिन मैं आपी आपको प्यार से कह रही हूँ। मैं आपके साथ अपने बचपन से लेके अब तक की स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ ताकि उन ख़वातीन और उन लड़कियों के लिए मोटिवेशन बने जो बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं अपने हालात की वजह से और छोटी-छोटी सी परेशानियों पे उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है। और वो ये नहीं देखती कि उनकी ज़िंदगी में कितनी नेमतें अल्लाह ने अता की होती हैं, बस थोड़ी-सी बातों पे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। मैं खुद भी 2 बेटियों की माँ हूँ और मैं जानती हूँ कि आजकल के बच्चे कैसी सोच रखते हैं और क्या सोचते हैं। मैं आपको बताती हूँ बेटा, जब मैं बहुत ज़्यादा छोटी थी उस वक़्त मेरे पेरेंट्स का इंतकाल हो गया था। मेरे ताया-ताई ने मुझे पाला और मेरी परवरिश की, मुझे पढ़ाया-लिखाया। ताया-ताई के घर कोई औलाद नहीं थी इसलिए उन्होंने मुझे बहुत प्यार से पाला, हर ख्वाहिश मेरी पूरी की और हर चीज़ मुझे दिलाई। बहुत ज़्यादा प्यार करने के साथ-साथ मेरा बहुत ज़्यादा ख़्याल करते थे और शायद मेरे सके माँ-बाप भी इतना मेरा ख़्याल ना रख सकते जितना इन्होंने मेरा ख़्याल किया। मेरे अम्मी-अब्बू यही थे, यही मेरे सारा कुछ थे और यही मेरी दुनिया थे। इन्होंने मेरी शादी मेरे चचा के बेटे के साथ तय कर दी। चचा का बेटा टेलर था और बहुत अच्छी सिलाई किया करता था। कभी वो दुबई में काम करता, कभी सऊदीया में और कभी पाकिस्तान आया करता था। ये तीनों मुल्कों में इसका काम था और बहुत अच्छा इसका काम चलता था। एक दिन जब हमारी शादी हुई तो इन्होंने मुझे बाहर ले जाने के बारे में प्लान किया, लेकिन मेरी सास जो कि मेरी चच्ची भी थी उन्होंने जाने से रोक दिया और मैं यहीं पे रही। मेरे अल्लाह ताला ने 3 बच्चे दिए। बेटा मैं यहाँ पे अपने बच्चों की परवरिश कर रही थी, वहाँ से मेरे मियाँ कमा कर भेजा करते थे। मेरे मियाँ का एक्सीडेंट हो गया और उन्हें पाकिस्तान आना पड़ गया और पाकिस्तान आने के बाद वो कोई काम नहीं करते थे। अब घर की सारी ज़िम्मेदारी मुझ पर आ गई थी, सारे बच्चों का देखभाल और इनकी पढ़ाई के अखराजात भी मुझे ही पूरे करने थे। मैं सिलाई कर लिया करती थी और सिलाई करके मैं अपना गुज़र-बसर कर रही थी। अब बेटा आहिस्ता-आहिस्ता इनकी मेडिसिन भी लेती और इनकी भी खिदमत करती, साथ-साथ अपने बच्चों की पढ़ाई और उनकी तरफ भी तवज्जो दी हुई थी। बहुत मुश्किल वक़्त आ गया था, मैं बहुत ही मुश्किल से अपना गुज़ारा कर रही थी। इस पे सास-ससुर की बातें और ऊपर से मेरे मियाँ के कान भरना, यानी कि मेरी सास मेरे मियाँ के बहुत ज़्यादा कान भरती थी। बहुत ज़्यादा मेरी बुराइयाँ करती थी, जिसकी वजह से मेरे मियाँ काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करते थे और कभी-कभी मुझे मारते भी थे। बेटा मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती थी। मेरे वालिदैन जो कि मेरे सगे वालिदैन हैं वो फ़ौत हो चुके थे। जिन्होंने मुझे लेके पाला वो भी अब फ़ौत हो चुके थे, दोनों नहीं थे। और जो मेरे वालिदैन का घर था यानी कि मेरे ताया-ताई का जो घर था, वो भी उन्होंने मेरे नाम कर दिया था। मेरी सास हमेशा मेरे मियाँ को यही कहती थी कि इसका मकान बेचो और अच्छी-सी चीज़ें लेकर आओ, गाड़ी लो, चीज़ें अपनी ज़िंदगी की पूरी करो। और लेकिन मेरी ये सोच थी कि मैं जो घर का रेंट आ रहा है, उससे अपने बच्चों की पढ़ाई पूरी कर लूँ। लेकिन ये लोग ये बात समझ नहीं सक रहे थे, ये चाहते थे कि बस पैसा आए और ये लोग अपनी ज़रूरियात पूरी करें और जल्दी से वो पैसा ख़त्म हो जाए। लेकिन मैं चाहती थी कि मेरे बच्चों की जो पढ़ाई के अखराजात हैं वो इसके किराए से पूरे हो रहे हैं वो होते रहें। लेकिन ये लोग बहुत ज़्यादा प्रेशराइज़ करते थे जिसकी वज़ह से मेरे मियाँ अक्सर और बेशतर मेरे पे बहुत ज़्यादा गुस्सा किया करते थे, कभी-कभी तो बहुत ज़्यादा हाथ भी उठा दिया करते थे। इनफैक्ट अब तो बहुत ज़्यादा बुरा वक़्त आ चुका था, बहुत ज़्यादा मुझे तकलीफ़ का सामना करना पड़ता था। एक तो सिलाई करती थी बेटा, दूसरा
घर बार देखती थी, और तीसरा इनकी बातें भी मुझे सुननी पड़ती थी। बहुत मुश्किल से मेरा गुज़ारा हो रहा था। उसके ऊपर मेरी सास मुझ पे गलत किस्म के इल्ज़ामात भी लगाती थी, जिसकी वजह से मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ सब्र करती थी और अपने रब के हज़ूर रोती थी कि अल्लाह पाक, मैं साफ़ हूँ, मुझे किसी का डर नहीं, जो मर्ज़ी कोई करता रहे, बस तू मेरी हिफ़ाज़त करी और तू ही मुझे अपने हिफ्ज़ अमान में रखी। अल्लाह ताला ने मुझे बहुत हेल्प की और मुझे इस मुश्किल वक़्त में सब्र अता किया, और मैं सिर्फ़ अपने काम पे फ़ोकस करती थी, सिलाई करती थी और अपने घर-बार की देखभाल और बच्चों की देखभाल में लगी हुई थी। अब वक़्त गुज़रता जा रहा था, बच्चे बड़े होते जा रहे थे, और साथ ही साथ मेरे दिल में बहुत ज़्यादा तमन्ना रहती थी कि मेरा शौहर मुझसे प्यार करे और मेरा भी ख़्याल करे, मेरा भी एहसास करे। शादी के 2 साल बाद ही इनका एक्सीडेंट हो गया था, जिसकी वजह से ये पाकिस्तान वापस आ गए थे, और फिर इनकी टाँग का सारा मामला जो कि चलता रहा, काफ़ी अरसे के बाद ये अपने पाँवों पे खड़े हुए, और फिर इन्होंने हल्का-सा घर में ही काम स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि ये टेलर थे और बैठ के ज़्यादा काम कर लिया करते थे। इसलिए ये अब काम कर लिया करते थे थोड़ा बहुत, ज़्यादा काम नहीं करते थे, जिसकी वजह से सारा बर्डन मुझ पर आ गया था और मैं इनका साथ देती थी। फिर आहिस्ता-आहिस्ता इन्होंने बहुत ज़्यादा गुस्सा करना शुरू कर दिया और काम वगैरह भी छोड़ दिया। अब ये सिर्फ़ सिगरेट पिया करते थे और अपना टाइम गुज़ारा करते थे। काम भी बहुत कम किया करते थे, सारा काम मैं ही करती थी। घर के बिल, घर की ग्रॉसरी, हर तरह का सामान मुझे ही लाना पड़ता था। बच्चों की फ़ीस, बच्चों के यूनिफ़ॉर्म, बच्चों का किताबों का खर्चा, हर तरह का खर्चा मुझे ही करना पड़ता था। मैं बस अपना वक़्त गुज़ार रही थी, और जो मेरे वालिदैन का घर का किराया आता था, वो भी अपने बच्चों के ऊपर ही लगा रही थी, ताकि मेरे बच्चे अच्छे ही पढ़ लिख जाएँ और इनकी अच्छी ज़िंदगी बन जाए। इसी तरह चल रहा था कि मेरी बेटी ने जब मैट्रिक किया, तो मेरे मियाँ ने बहुत ज़्यादा मुझे फ़ोर्स किया कि इसकी शादी कर दूँ, लेकिन मैं तो चाहती थी कि मेरी बेटी मेरे जैसी ज़िंदगी ना गुज़ारे, इसकी मुस्तकबिल अच्छा हो। इसलिए मैं चाहती थी कि ये आगे पढ़े, लेकिन मेरे मियाँ ने मुझे बहुत ज़्यादा फ़ोर्स किया हुआ था कि इसकी शादी करनी है अपने भाई के बेटे के साथ। मैं बहुत ही इस चीज़ पे क्रिटिसाइज़ करती थी, और बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे मेरा हमेशा इनके साथ लड़ाई हो जाती थी कि नहीं, ऐसे नहीं होगा, मैं अपनी बेटी की शादी नहीं करूँगी। लेकिन मेरे मियाँ ने ज़बरदस्ती से मेरी बेटी का निकाह करके इसको रुखसत कर दिया। मेरी बेटी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थी, वो उस लड़के को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी, लेकिन अल्लाह ताला जब दिल में रहम डाल दे, तो अल्लाह ताला मोहब्बत भी पैदा कर देता है। उसके दिल में अल्लाह ताला ने उसके लिए मोहब्बत पैदा कर दी, और अल्लाह का शुक्र है कि उसका मियाँ उसका बहुत ख़्याल रखता है, बहुत कोऑपरेटिव है, और उसे किसी भी चीज़ की कमी नहीं आने देता। बेटा, मैं बहुत ज़्यादा तकलीफ़ से गुज़र रही थी, लेकिन इस इंसान को मेरा कोई एहसास नहीं था। ये ना ही काम करता था और ना ही मेरा कोई ख़्याल करता था। इनफैक्ट डिफ़रेंट किस्म के बहाने, डिफ़रेंट किस्म की चीज़ें करके ये मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेट किया करते थे। इन्होंने मेरा बहुत सारा ज़ेवर भी जाके बेच दिया, और बहुत सारे घर का सामान भी बेचना शुरू कर दिया, और अब इन्हें जो नशे की आदत पड़ चुकी थी, ये सारा खर्चा उस पे किया करते थे और मुझे बहुत ज़्यादा तंग किया करते थे। मैं इस ज़िंदगी से बहुत ज़्यादा तंग आ गई थी। अल्लाह ताला से हमेशा इस्तग़फ़ार करती और दरूद इब्राहीम पढ़ के अपने लिए दुआ किया करती थी कि अल्लाह ताला मेरे लिए आसानियाँ अता कर दे। मेरी ज़िंदगी में भी वो खुशियाँ आ जाएँ जो दूसरों की ज़िंदगी में मैं देखती थी। मेरे पास जब ख़वातीन सिलाई के कपड़े लेकर आया करती थीं, तो नित नए डिज़ाइन बनवाती थी कि हमारे हस्बैंड को ये अच्छा लगता है, हमारे हस्बैंड ने ये फ़रमाइश की है। तो मेरे दिल में हसरत होती थी कि काश मेरा मियाँ भी ऐसे करता, लेकिन ये ऐसा बिल्कुल नहीं कर रहे थे। बस दिल ही दिल में बहुत ज़्यादा गिले-शिकवे करती होती थी अपने अल्लाह ताला के साथ, और कभी-कभी माफ़ी भी माँगा करती थी कि अल्लाह पाक मेरे गुनाहों को माफ़ कर, तू रहमान है, रहीम है, करीम है, अज़ीम है, तू जानता है दिलों के हाल भी और मेरे हालात भी। अल्लाह ताला से तो कोई बात मेरी छुपी हुई नहीं थी। अल्लाह ताला को मैं अक्सर तहज्जुद में भी उठ के याद किया करती थी। रेगुलर तो नहीं पढ़ सकती थी, लेकिन जब भी मेरी आँख खुल जाए, तो मैं नमाज़ पढ़ के अल्लाह ताला से माँगा करती थी कि या अल्लाह पाक मुझे सकून अता कर, मेरी ज़िंदगी आसानी से गुज़ार दे, क्योंकि मेरे भी और भी बच्चे मौजूद थे जिनकी शादियाँ भी होनी थी और इनके कारोबार भी सेटल करने थे, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा था। मैं बहुत ज़्यादा परेशानी में थी। बस अल्लाह ताला को याद किया करती थी और अल्लाह ताला से बातें किया करती थी।
پھر بیٹا ہمارے گھر کے ساتھ ایک فیملی آئی، اور اس فیملی میں صرف 2 بیٹیاں تھیں اور وہ اپنے باپ کے ساتھ رہتی تھیں۔ یہ بچیاں اکثر و بیشتر میرے پاس آیا کرتی تھی اپنی سلائی لے کر، لیکن کبھی تو بہت مشکل قسم کے ڈیزائن ہوتے تھے جو کہ مجھ سے نہیں بنانے آتے تھے، اور میں انکار کر دیا کرتی تھی، لیکن پھر بہت سارے ایسے ڈیزائن لے کر آتی تھیں جو میں آسانی کے ساتھ بنا دیا کرتی تھی۔ آہستہ آہستہ ہمارا ان کے ساتھ ملنا جلنا بہت زیادہ ہو گیا۔ ان کی والدہ کی ڈیتھ ہو چکی تھی اور ان کے والد اکیلے تھے۔ ان کے والد بہت اچھے انسان تھے اور بہت کیئرنگ تھے، بہت خیال کرنے والے تھے۔ انفیکٹ جب بھی ان کے گھر میں کچھ پکتا تو یہ ہمارے گھر میں بھجواتے، اور اکثر میں بھی بہت ساری چیزیں بھی بنا کے ان کے گھر بھیجا کرتی تھی، اور کبھی کبھی تو سلائی بھی انہیں فری کر دیا کرتی تھی۔ یہ لوگ ہمارا بہت خیال کرتے تھے اور ہم ان کا بہت زیادہ خیال کیا کرتے تھے۔ ایک دن میں سلائی کا کچھ سامان لینے کے لیے بازار گئی، تو بازار میں رش وغیرہ کی وجہ سے لیٹ ہو گئی، جس پہ میرے میاں نے مجھے بہت زیادہ غلط قسم کی باتیں سنائیں، اور باتیں اتنی زیادہ اونچی آواز میں کر رہے تھے کہ دور دور تک جا رہی تھیں۔ یہ ساتھ والے فیملی نے بھی یہ باتیں سنی، اور انہیں یہ سن کے بہت زیادہ برا لگا۔ اس پہ جب وہ بچیاں میرے پاس آئیں تو انہوں نے کہا کہ آنٹی آپ کو انکل اتنا برا بھلا کہہ رہے تھے، خیریت تھی؟ پھر میں نے بتایا کہ بیٹا بازار گئی تھی اور بازار میں اتنا زیادہ رش تھا کہ رش میں پھنس کے رہ گئی تھی، جس کی وجہ سے کافی لیٹ ہو گئی تھی، اور یہ بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے یہ ایسے بول رہے تھے۔ ایک دفعہ تو اس طرح کا بہانہ لگایا، 2-3 دفعہ پھر ایسے معاملات ہوئے تو میں ڈیفرنٹ قسم کے بہانے لگاتی رہی، لیکن کب تک انسان اپنے آپ کو چھپا سکتا ہے؟ بچیاں سمجھدار بچیاں تھیں، اتنی چھوٹی بھی نہیں تھی کہ معاملات نہ سمجھ سکتی۔ وہ جب انکل کو یعنی کہ میرے میاں کو مجھے مارتے ہوئے دیکھا تو بہت زیادہ پریشان ہوئی، اور بہت زیادہ اس چیز کو برا سمجھا۔ جا کے انہوں نے اپنے والد کو بتایا کہ اس طرح آنٹی کو آج انکل نے مارا ہے، اور آنٹی بہت زیادہ تکلیف میں تھی۔ ان کے ابو بہت اچھے انسان تھے، پڑھے لکھے تھے اور لائر بھی تھے۔ انہوں نے کہا کہ آنٹی سے کہو کہ انکل کی یہ مار کیوں برداشت کرتی ہیں؟ آپ اپنے تحفظ نہیں کر سکتی، آپ اپنے حقوق نہیں جانتی، آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے کیا رائٹس ہیں؟ آپ تو خود کماتی ہیں اور خود کما کر اپنے گھر کو چلا رہی ہیں، آپ کو کیا ڈرنے کی ضرورت ہے؟ آپ اپنے آپ کو سنبھالیں اور اپنے لیے بہتر سوچیں۔ یہ بات مجھے بہت اچھی لگی جب انہوں نے اس طرح کے ہمدردانہ الفاظ مجھے بھیجے۔ مجھے بہت سکون ملا، کیونکہ میرے والد یہی احساس کرنے والے تھے۔ انہوں نے مجھے کئی بار کہا کہ تم ان سے ڈیورس لے لو، کیونکہ ایک تو یہ تمہارے گھر میں رہ رہے ہیں، دوسرا یہ تمہارے پیسوں پہ اپنے ہر ضرورت پوری کر رہے ہیں، اور تیسرا یہ تمہیں عزت بھی نہیں دیتے۔ تو جب ایسا رشتہ ہو تو زندگی کاٹنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ انکل یعنی کہ ان بچیوں کے باپ نے کہا کہ وہ میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہیں، اگر میں ان سے ڈیورس لے لوں تو وہ مجھے اپنی زوجیت میں رکھ لیں گے، کیونکہ ان کے پاس اپنا مکان موجود تھا اور اپنی جائیداد موجود تھی، اس لیے وہ کہتے تھے کہ آپ کسی بھی قسم کی کوئی سیکیورٹی لینا چاہیں تو آپ لے سکتی ہیں۔ اس پہ مجھے بہت زیادہ دل میں حسرت ہوتی تھی کہ کوئی تو ہے جو میرا احساس کر رہا ہے، جو میرا خیال کر رہا ہے۔ اور میں جب استغفار کر کے درود ابراہیم پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانیاں دے، اور مجھے کچھ ہے کوئی ایسا عطا کر جو میرا بھی خیال کرے، جو میرا بھی احساس کرے، جسے میری بھی پرواہ ہو، جو مجھے بھی سچے دل کے ساتھ چاہے۔ تو یہ وہ فرشتہ تھا، یہ انسان تھا جو اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں بھیجا۔ یہ میرا احساس بھی کر رہے تھے، خیال بھی کر رہے تھے، اور مجھے اپنے الفاظ سے نواز بھی رہے تھے۔ یہ ان کے چند ہمدردی کے الفاظ میرے دل میں بہت زیادہ گھر کر گئے، اور میرا دل بھی چاہتا تھا کہ میں اس ظالم انسان سے ڈیورس لے لوں اور اپنی شادی وہاں کر لوں، لیکن کیا کروں، مجبوری یہ تھی کہ اولاد بھی تھی اور معاشرے کا بھی ڈر تھا کہ معاشرہ کیا کہے گا۔ لیکن اب تو حد ہوتی جا رہی تھی، یہ چھوٹی چھوٹی بات کو بہت بڑا کر کے مجھے مارا کرتے تھے، اور اتنا مارا کرتے تھے کہ اب تو میری ہڈیاں بھی جواب دے گئی تھی، کیونکہ اتنے نیل اور اتنی مار کھانے کے بعد میری اپنی ہڈیاں بہت زیادہ درد کرتی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے سلائی بھی کرنی پڑتی تھی، اور بچوں کی تعلیم کا خرچہ بھی پورا کرنا پڑتا تھا، بل بھی میں ہی دیتی تھی، گھر کے سارے کام اور ساری چیزیں بھی مجھے ہی دیکھنی پڑتی تھیں۔ یہ صرف نشہ کرتے تھے اور صرف مجھے مارا کرتے تھے، میں بس تنگ آ کے رہ گئی تھی۔ ایک دن یہ
بازار گئے تو انہوں نے وہاں سے تیزاب کی بوتل لائی تاکہ یہ مجھ پہ پھینک کے جلا سکیں۔ پتہ نہیں یہ نشے میں اس قدر آگے بڑھ جاتے تھے کہ انہیں سمجھ بھی نہیں رہتی تھی کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ میں نے چاہا کہ کیوں نہ انہیں کسی سینٹر میں داخل کروا دوں تاکہ ان کا علاج ہو سکے۔ انہیں سینٹر میں کیا داخل کروانا تھا، یہ تو بہت زیادہ خود ہی سمجھدار تھے، اور کوئی بھی خاندان کے لوگ انہیں اچھا نہیں سمجھتے تھے۔ ان کے والدین کی بھی ڈیتھ ہو چکی تھی اور انہیں سنبھالنے والا بھی کوئی نہیں تھا۔ الٹا ان کے پاس کوئی جائیداد بھی موجود نہیں تھی کیونکہ ان کی والدہ اپنی ساری چیزیں بیچ باچ کے یہاں سے پیسہ ختم کر چکی تھیں اور اپنی زندگی گزار کے دنیا سے رخصت ہو چکی تھیں۔ یہ سارے کے سارے میرے گھر میں رہتے تھے جو میرے پیرنٹس کا تھا۔ نیچے والے حصے میں ہم رہتے تھے، اوپر والے حصوں کا رینٹ آ جایا کرتا تھا، جس سے میرے بچوں کی پڑھائی کے خرچے بھی پورے ہو جایا کرتے تھے اور میرے گھر کا نظام بھی آسانی سے چل جایا کرتا تھا کیونکہ میں واحد کفیل تھی گھر کی، اور ان سارے لوگوں کو یعنی کہ میرے 2 بیٹے اور 1 بیٹی کو مجھے کو دیکھنا پڑتا تھا۔ جب میرے داماد آتے تھے تو ان کے سامنے مجھے ایسے شو کرنا پڑتا تھا کہ جیسے میرے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا، کیونکہ بیٹی کا معاملہ تھا۔ اگر آج میرا جوائی دیکھتا تو بیٹا میرے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جاتی اور میری بیٹی کے لیے بھی بہت زیادہ مشکل ہو سکتی تھی۔ میں یہی کوشش کرتی تھی کہ اپنے گھر کے معاملات ان کے سامنے ڈسکس نہ کروں اور نہ ہی ان کے سامنے آئیں۔ میں بہت زیادہ اپنے آپ کو سنبھالتی تھی کہ میرے دکھ ان لوگوں کو نہ پتہ چلیں۔ جب وہ چلے جاتے تھے تو اکثر یہ مجھے مارا کرتے تھے، مجھے بہت زیادہ انہوں نے مارا، جس کی وجہ سے ایک دن یہ جب بازار گئے اور تیزاب لائے، وہ تیزاب انہوں نے نکالا اور مجھ پہ ڈالنے کی کوشش کی، جس پہ میرے بیٹے نے انہیں دھکا دیا اور ان کا سر جا کے دیوار پہ لگا۔ دیوار پہ لگنے کی وجہ سے انہیں زخم ہو گیا اور پھر انہیں ہاسپٹل ایڈمٹ کرنا پڑا۔ جب انہیں ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا تو انہیں ڈاکٹر نے چیک کیا تو بہت زیادہ بیماریاں موجود تھیں، بہت زیادہ انفیکشن موجود تھے اور بہت زیادہ ان کو پرابلم تھی، جس کی وجہ سے ڈاکٹر نے انہیں پرماننٹ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونے کے لیے رکھ لیا۔ یہ کافی عرصے تک ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہے۔ شوگر بھی ہائی تھی، بلڈ پریشر بھی ہائی تھا۔ میں روزانہ کھانے بنا کے ان کے لیے لے کے جایا کرتی تھی، ان کا علاج چل رہا تھا اور یہ بہت زیادہ ہائی پوٹینسی کی انہیں میڈیسن دی جا رہی تھی۔ بس اللہ تعالیٰ کو جو منظور ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے آسانی عطا کرنی تھی۔ ایک دن ان کی خبر آئی کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے انہیں گھر بھی نہیں لایا گیا، وہیں سے نہلا کے دفنا دیا گیا، کیونکہ ان کی بیماریاں اس قدر بڑھ چکی تھیں اور اس قدر انہیں انفیکشن تھے کہ گھر میں اگر لاتے تو دوسروں کے لیے خطرہ ہو سکتا تھا۔ اس لیے ڈاکٹر نے کہا کہ آپ انہیں یہیں سے دفنا دیں، تو انہیں وہیں سے دفنا دیا، حتیٰ کہ رشتہ دار بھی صرف جنازہ گاہ میں ہی آئے تھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مجھے عدت پوری کرنے کا حوصلہ دیا۔ میں نے اپنی عدت پوری کی اور پھر جو میرے ساتھ والے تھے یعنی کہ جو اب میرے موجودہ ہسبینڈ ہیں، میں نے ان کے ساتھ شادی کر لی، جس پہ مجھے بہت سارے لوگوں نے کرٹیسائز کیا، بہت سارا برا بھلا بھی کہ لوگوں نے کہا، بہت ساری باتیں بھی مجھے کی، لیکن یہ بات میں اور میرا اللہ جانتے تھے کہ میں نے کتنی مشکل وقت گزارا ہے اس ہسبینڈ کے ساتھ، جبکہ میرے پاس آپشن موجود تھا کہ میں اپنی دوسری شادی کر سکتی تھی۔ مجھے انہوں نے کئی دفعہ پیغام بھی بھیجا تھا کہ وہ مجھ سے شادی کر لیں گے، لیکن میں نے ان کی خدمت کی، ان کی بیماری میں بھی ان کا ساتھ دیا، ہر طرح سے ان کا ساتھ دیتی رہی، لیکن یہ اس قدر عجیب ہو چکے تھے اپنے نشے کی وجہ سے یا پھر کہوں اپنی عادت سے مجبور تھے کہ مجھے بہت زیادہ ظلم کا نشانہ بنایا۔ میں نے صبر کیا اور اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ مدد مانگی۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے صبر دیا اور میری مشکل وقت بھی گزر گئے۔ اب اللہ کا شکر ہے کہ میں ان کے ساتھ بہت اچھی زندگی گزار رہی ہوں۔ یہ میرے بچوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتے ہیں، انہوں نے آج تک مجھ پہ کبھی ہاتھ نہیں اٹھایا، حتیٰ کہ کبھی میرے ساتھ اونچی آواز میں بھی بات نہیں کی۔ یہ بہت زیادہ کوآپریٹیو ہیں، مجھے بہت اچھا گائیڈ کرتے ہیں۔ انفیکٹ انہوں نے کچھ میرے پاس سیونگ موجود تھی جو اچھی جگہ پہ انویسٹ کی ہے، جس کے مجھے بہت اچھے رینٹ آ جاتے ہیں۔ یہ بہت اچھے انسان ہیں اور اللہ تعالیٰ ہماری فیملی کو ہر طرح کی مشکلات سے نکالے۔ میری بچی بھی اپنے گھر میں
खुश है। अब मैं अपने बेटे की शादी करना चाह रही हूँ। मैंने ज़िंदगी में बहुत मुश्किल वक़्त देखा। मैं कभी भी नहीं चाहूँगी कि किसी की बच्ची या किसी कोई मेरी बच्ची के साथ ऐसा सलूक करे या किसी की भी बच्ची के साथ कोई भी ऐसा सलूक करे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हम औरतें अपने पे बहुत कुछ सह रही होती हैं, बहुत कुछ बर्दाश्त कर रही होती हैं। बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं, ऐसे मामलात होते हैं जो हम किसी के साथ डिस्कस नहीं कर सकते। लेकिन लोग यही समझते हैं कि हम बहुत अच्छी ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं। और मेरा यही यकीन है कि अल्लाह ताला कभी भी किसी की मेहनत को रायगा नहीं जाने देता। हमेशा उसे उसकी बर्दाश्त के मुताबिक ही उस पे वज़न या बोझ डालते हैं। तो ये थी मेरी स्टोरी जो मैंने आपके साथ शेयर की कि अल्लाह ताला ने मुझे कैसे मुश्किल वक़्त से निकाला और आसानी अता की। बाकी रही लोगों की बात, तो लोग तो कहते ही हैं, उनका काम सिर्फ़ कहना होता है और हमारा काम है सुनना। इसलिए अल्लाह ताला से माँगे जो भी चाहिए, अल्लाह ताला के आगे बयान करें, अल्लाह ताला से मदद माँगे और अल्लाह ताला ही देने वाले हैं। बेशक आंटी, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि औरतें बहुत ज़्यादा चीज़ें बर्दाश्त करती हैं। बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला जानते हैं और इंसान जानता है। बाकी रही सही आपने कही बात कि लोगों का तो काम है कहना, वो तो कुछ कहेंगे, तो उन्हें कहने देते हैं, हम करते हैं जी यहाँ पे अपने व्लॉग का एंड और सबसे इजाज़त चाहते हैं। मुझे इजाज़त दीजिएगा नेक्स्ट व्लॉग के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।